जब नात पढ़ो जो उठूं इश्क नबी में रोती हुई वो आँख मुझे मेरे खुदा दे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। सरकार मदीना राहत क़ल्ब व सीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इजअलूनी फी वस्ति दुआ व फी अव्वलिही व आखिरिही। फरमाया दुआ के दरमियान शुरू और आखिर में मुझे रखो, यानी मुझ पर दुरूद भेजो। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। अल्लाह करीम कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमू बैन यदयिल्लाहि व रसूलिही। है ईमान वालो, अल्लाह और उसके रसूल से आगे ना बढ़ो। ये आयत मुबारका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात है। इसमें मुसलमानों को बारगाह रिसालत में हाज़री के आदाब सिखाए गए। अगरचे अब मुसलमानों को उस बारगाह की हाज़री नसीब नहीं, मगर बाद वफ़ात शरीफ भी यही आदाब बाकी हैं। जो भी उस आस्ताना पर हाजिर हो ये अदब मलहूज़ रखे और दीनी दुनियावी बातों में अपनी राय को उनके हुक्म आली पर मुकद्दम ना करे। ये शान है हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि अल्लाह पाक ने अपने महबूब की बारगाह के आदाब खुद इरशाद फरमाए हैं। अल्लाह करीम हमें बारगाह रिसालत में बाअदब बाज़ोक हाज़री नसीब फरमाए। इस प्रोग्राम में हम सहाबाए किराम के नातिया इशार और वजाहत भी सुना करते हैं। आइए बढ़ते हैं निगरान पाकिस्तान मुशावरत हाजी शाहिद अत्तारी मुद्दज़िलुल आली की जानिब और सुनते हैं सहाबा के प्यारे प्यारे इश्क से भरे हुए नातिया इशार और उनकी वजाहत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत काब बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के अशार सुनेंगे इंशाअल्लाह। ग़ज़वा खंदक, जिसको ग़ज़वा अहज़ाब भी कहते हैं, कुरान करीम में भी इसका तज़किरा है। सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के मशवरे पर खंदक खोदी गई थी, क्योंकि सारे कुफ़ार मुशरिक सब जमा हो गए थे कि मुसलमानों को ख़त्म करना है। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इताअत व फरमा बरदारी की मिसालें कायम हुई सहाबा किराम ने। हज़रत काब बिन मालिक लिखते हैं, व नुतीउ अमर नबीना व नुजीबुहु व इज़ा दआ लिकरीहतिन लम नुस्बकी। हम अपने नबी के हुक्म की इताअत करते और उसे कबूल करते हैं, और जब सख्त जंग के लिए वो बुलाते हैं तो हम पर कोई सबकत ले जाने वाला नहीं होता। वो आला हज़रत ने क्या फरमाया, जान और दिल तेरे कदम पर हमारे। क्या नसीबे हैं तेरे यारों के, वो कैसे यारे मुस्तफ़ा हैं कि जान और दिल तेरे कदम पर वारे। उनके नसीब हैं कि आका के कदम पर जाने वार दी। सुभान अल्लाह। सर कटाते हैं तेरे नाम पे मर्दाने अरब। अल्लाह अकबर। अच्छा, ये मार्का कैसा था? शदीद सर्दी थी। अच्छा, खंदक खोदने में इसमें ना कई तरबियत के पहलू हैं। सीरत मुस्तफ़ा हम पढ़ते नहीं, पढ़ें समझें फॉलो करें, यकीन माने इधर भी खैर, अंदर भी खैर, जमीन के ऊपर भी खैर, जमीन के नीचे भी खैर, दुनिया में भी खैर, आखिरत में भी खैर। सलमान फारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने मशवरा दिया, आका ने कबूल किया और उनके मशवरे पर खंदक खोदी गई। अच्छा, अरब के अंदर ये अंदाज ही नहीं था, तो वो लोग हैरान रह गए कि ये क्या भाई, हम तो मुसलमानों को खत्म करने हैं, तो बीच में इतना बड़ा गड़ा कहाँ जाए। तो खैर, एक तो ये बात कि मशवरा, चाहे कमतर फजीलत वाला वो बेटा मशवरा दे, मुलाजिम मशवरा दे, कोई मातहत मशवरा दे, अगर वो दुरुस्त है, अच्छा है, शरन दुरुस्त है, तो उसको कबूल करना चाहिए। दूसरी बात, आका साहबा के साथ मिलकर काम करते। साहबा खंदक खोद रहे हैं तो आका बैठकर फरमा रहे हैं कि तुम ये करो, तो नहीं, प्यारे आका अलैहिस्सलाम खुद अपने मुबारक हाथों से नफ्से नफीस कुदाल चला रहे हैं,
फावड़ा चला रहे हैं। अल्लाह अकबर। यहाँ तक कि जो सख्त चट्टान आती तो टूटती नहीं है, आका से अर्ज करते हैं आका नहीं टूटती, मेरे आका अलैहिस्सलाम मारते तो रेजा रेजा हो जाती। अच्छा, खंदक खोदी जा रही है, साहबा साथ काम कर रहे हैं और उसकी पूरी पैमाइश की गई और उसमें तकसीम की गई, इतनी आप खोदेंगे इतने आप खोदेंगे। अब वो खोद रहे हैं, आका अलैहिस्सलाम मुबारक शिकम पर पत्थर बंधे हुए हैं। अच्छा, साहबा किराम के पास शदीद सर्दी है, ऐसा लिबास नहीं है जो सर्दी से बचाए, ऐसा कंबल नहीं जो रात को अगर आराम करें तो वो सर्दी से बचाए। बास के जिस्म पर सिर्फ तहबंद है, मगर वो हटते नहीं है अल्लाह के रसूल के हुक्म पर। हजरत इब्ने उमर रदी अल्लाह अन्हुमा, जिनके इताअत रसूल के इत्तिबाए रसूल के बेशुमार वाक़यात हैं, आप कहते हैं कि मेरे मामू उस्मान बिन मज़ऊन रदी अल्लाह अन्हु ने मुझे लिहाफ लेने के लिए भेजा, तो मैंने बारगाह रिसालत में जाकर अर्ज की मुझे इजाजत दें, मैं लिहाफ लेकर आ जाऊं। आका अलैहिस्सलाम ने इजाजत अता फरमाई, साथ में ये फरमाया जो मिले उसे कहना रसूलुल्लाह बुला रहे सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। कहते इंतहाई शदीद सर्दी थी, मैं गया, लोगों से मुलाकात की, मैंने सब तक आका का पैगाम पहुंचाया। कहते हैं खुदा की कसम सिवाय एक दो के सब ने मेरी बात मानी और वापस आ गए। साहबा किराम की हालत ये, 3 दिन से खाने को कुछ ने, पेट पर पत्थर बंधा हुआ है, जज्बा ईमानी, जोश ईमानी और इताअत रसूल, अल्लाह के रसूल का हुक्म है। मौसम की परवाह नहीं है, हालात की परवाह नहीं है, खाने की परवाह नहीं है, आसानी नहीं लेते, मुशक्कतों को सीने लगाते हैं, घर नहीं बैठते, सर्दी को बर्दाश्त करते हैं। अल्लाह अकबर, कैसा जज्बा था। और ये समझते हैं सूरह हश्र की आयत नंबर 7, वमा आताकुमुर रसूल फखुदूह वमा नहाकुम अन्हु फंतहू, और रसूल जो कुछ तुम्हें अता फरमाए वो ले लो और जिससे तुम्हें मना फरमाए तो तुम बाज रहो। रसूल पाक जो हुक्म दे फॉलो करो उसको। अल्लाह अकबर। हजरत काब बिन मालिक यही फरमा रहे हैं ना अपने शेर में, वनुतीउ अमरा नबीना वनुजीबुहु व इज़ा दआ लिकरीहतिन लम नुस्बकी, हम नबी के हुक्म की इताअत करते हैं, कबूल करते हैं। जब सख्त जंग के लिए हमें आका बुलाते हैं तो हम पर कोई सबकत ले जाने वाला नहीं होता। अल्लाह अकबर। तो मैदान जंग में बुलाएं या जैसे बुलाएं, दिन में बुलाएं, रात में बुलाएं, बीमारी में बुलाएं, सेहत में बुलाएं, गिना में बुलाएं, फकर में बुलाएं, जैसा मौसम है वो बस हाजिर हो जाते हैं बारगाह रिसालत में। अल्लाह अकबर। कैसे हाजिर होते हैं? अपनी जान को अपनी हथेली पर रखकर हाजिर होते हैं। किसी आशिक ने कहा, ये दिल किसका, ज़बान किसकी, ये सर किसका, ये जान किसकी, उठाकर एक नजर देखो ये सब कुछ ही तुम्हारा है। अल्लाह अकबर। अच्छा, नबी करीम अलैहिस्सलाम की इताअत यानी आपके फरामीन के मुताबिक हम अमल करें, इसका सिला क्या है, अजर क्या है? मैं युती रसूल फ़क़द अता अल्लाह वमन तवल्ला फमा अरसलनाका अलैहिम हफ़ीज़ा, सूरह निसा आयत नंबर 80। जिसने रसूल का हुक्म माना बेशक उसने अल्लाह का हुक्म माना, और जिसने मुंह मोड़ा तो हमने तुम्हें इन्हें बचाने के लिए नहीं भेजा। प्यारे आका अलैहिस्सलाम की पैरवी से मुंह मोड़ा, इनकार किया तो वबाल उसी पर है। वो हर सूरत में कुफार को जहन्नम से बचाएंगे ऐसा नहीं, आप तो पैगाम देते हैं अल्लाह का। और मोमिनों का एक वस्फ अल्लाह तबारक व तआला ने बयान किया कुरान में, सूरह तौबा की आयत नंबर 71 में, अल-मुमिनून वल-मुमिनातु बअदुहुम औलियाउ बअद यअमुरून बिल मारूफ व यनहौन अनिल मुनकर व युकीमून अस्सलात व युतून अज़्ज़कात व युतीऊन अल्लाह व रसूलहु उलाइका सयरहमुहुमुल्लाह इन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम। और मुसलमान मर्द और मुसलमान औरतें एक दूसरे के रफीक हैं, भलाई का हुक्म देते हैं और बुराई से मना करते हैं, और नमाज कायम करते हैं और ज़कात देते हैं और अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म मानते हैं। ये वो हैं जिन पर अन करीब अल्लाह रहम फरमाएगा, बेशक अल्लाह गालिब हिकमत वाला है। अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान और इताअत, अल्लाह अकबर, तो अल्लाह करीम उन पर रहम फरमाएगा। और मुफ्ती अहमद यार खान नईमी
لکھتے ہیں بشر وہ ہے جس کو تیری جستجو ہے، وہی لب ہے جس پر تیری گفتگو ہے، نماز و اذا کلمہ و ذکر و خطبہ یہ سب پھول ہے، ان کا تو رنگ و بو ہے، یہ سب پھول ہے، ان کا تو رنگ و بو ہے، تمہاری اطاعت خدا کی عبادت، تمہاری اطاعت خدا کی عبادت، تیرا تذکیرہ ذکر حق ہو بہو ہے، تیرا تذکیرہ ذکر حق ہو بہو ہے، دم نزع سالک کا سر ہو تیرا در، دم نزع سالک کا سر ہو تیرا در، یہی دل کی حسرت یہی آرزو ہے، یہی دل کی حسرت یہی آرزو ہے۔ حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگلے شعر میں ایک ایمان والے کی ایمان کی کسوٹی کے بارے میں فرما رہے کہ کون فرما بردار اور کون سچا۔ من يتبع قول النبي فإنه فينا مطاع الأمر حق مصدق، جو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی پیروی کرتا ہے وہی ہمارے ہاں فرما بردار اور حق کی تصدیق کرنے والا ہے، یعنی کہ رسول پاک کے حکم کے سامنے اپنے سر کو جھکا دینے والا ہو، رسول پاک کی سنت، رسول پاک کی سیرت پر عمل کرنے والا ہو، اور جو پیروی کرتا ہے اللہ پاک اسے اپنا محبوب بنا لیتا ہے، اللہ پاک اسے محبت فرماتا ہے۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم۔ اے حبیب فرما دو کہ اے لوگو اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میرے فرما بردار بن جاؤ، اللہ تم سے محبت فرمائے گا۔ فاتبعونی یحببکم اللہ، سبحان اللہ، پھر کیا ہوگا؟ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، اور تمہارے گناہ بخش دے گا، واللہ غفور الرحیم، اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ تو اللہ کی محبت کا دعویٰ تب سچا ہوگا جب رسول پاک کی بندہ اتباع کرنے والا ہوگا۔ سبحان اللہ، خدا نے کر لیا محبوب اپنا، خوشا قسمت محب مصطفیٰ کی، سمیع ناصر جن کے ہیں القاب، وہ سنتے ہیں پکار اپنے گدا کی، کہا جاؤ کا نے آؤ یہاں پر، معافی ملتی ہے ہر ایک خطا کی، تصوف چاہیے گر تجھ کو صوفی، اطاعت کر امام الاصفیاء کی، عطا فوراً کیا جو کچھ بھی مانگا، یہاں حاجت اگر کی ہے نہ لا کے۔ یہ مداح الحبیب حضرت جمیل الرحمن رضوی خلیفہ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے اشعار ہیں۔ تو صحابہ کرام کی عظمت کے کیا کہنے، آسمان امت کے چمکتے ستارے ہیں، ہدایت کے چاند ہیں، تارے ہیں، اللہ رسول کے پیارے ہیں، سنتوں کی اتباع کرنے والے، پیروی کرنے والے، اور بال برابر بھی سنت رسول سے نہ ہٹنے والے، رسول پاک کی اطاعت فرما برداری سے نہ ہٹنے والے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے تو اتنے واقعات ہیں اطاعت رسول کے، سبحان اللہ، اتباع رسول کے۔ حجر اسود کے استلام کے بارے میں آپ سے پوچھا گیا، فرمایا میں نے رسول پاک کو استلام اور چومتے ہوئے دیکھا ہے۔ اچھا، استلام کیا ہے؟ حجر اسود کی طرف اشارہ کر کے، در حقیقت یہ کہ اس کو چومنا، دونوں ہاتھ میں رکھ کر اس کو چومنا، لیکن جب وہ رش ہے تو مشکل ہے، تو اب اشارے سے یا چھڑی کا اشارہ کر کے اس کو بھی چوم لیں۔ ان کے والد حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، دوسرے خلیفہ مسلمانوں کے، آپ بھی اسی طرح فرماتے ہیں، حجر اسود کو مخاطب کرتے ہیں، اللہ کی قسم میں جانتا ہوں تو پتھر ہے، نہ نقصان دے گا نہ نفع پہنچائے گا۔ بھئی جو بھی نفع نقصان ہے اللہ ہی دیتا ہے،
مگر حجر اسود تو چومنے سے گناہ معاف ہوتے ہیں، مگر وہ بھی ظاہر ہے کہ اللہ کی عطا سے ہی ہے نا. اگر میں نے رسول پاک کو تجھے بوسہ دیتے ہوئے نہ دیکھا تو میں کبھی تجھے بوسہ نہ دیتا. پھر فرمایا پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جو کچھ کیا ہم اسے چھوڑ دینا پسند نہیں کرتے. علماء نے لکھا ہے کہ صحابہ کرام فرمایا کرتے ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی میں وہ ضرور کریں گے جو آپ نے کیا، کیونکہ ہم گمراہ تھے، اللہ پاک نے آپ کے سبب ہمیں ہدایت دی، ہم جاہل تھے، اللہ پاک نے آپ کے ذریعے ہمیں تعلیم دی. عالم ہے اگر شاید ان پر تو تعجب کیا، اگر دنیا ساری میرے آقا کی دیوانی ہے، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے. اچھا، صحابہ کرام کی اطاعت پوری امت کے لیے سمجھیں کہ رول ماڈل ہے، کیسے انہوں نے اطاعت مصطفیٰ کی. اللہ کریم ہمیں بھی نصیب کرے کہ جو حکم مصطفیٰ ہمیں پتہ چلے اس پر عمل کریں. رسول پاک کا یہ عمل ہے، ہم اتباع رسول کی سعادت حاصل کریں. ایک شخص کو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا کہ سونے کی انگوٹھی پہنی ہوئی، وہ آپ نے اس کے ہاتھ سے انگوٹھی نکال کر پھینک دی. فرمایا کیا تمہیں کو چاہتا ہے کہ آگ کے انگارے کو ہاتھ میں ڈالے؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لے گئے. لوگوں نے اس شخص سے کہا تو اپنی انگوٹھی اٹھا لے، بیچ کر نفع اٹھانا. اس نے جواب دیا خدا کی قسم جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انگوٹھی کو پھینک دیا اب میں اس انگوٹھی کو کبھی بھی نہیں اٹھا سکتا. اور وہ اس کو چھوڑ کر چلے گئے. صحابہ کرام کی دیوانگی اور عشق رسول کا کیا کہنا. تو شمع رسالت ہے عالم تیرا پروانہ، تو ماہ نبوت ہے جلوائے جانانا، جو ساقی کوثر کے چہرے سے نقاب اٹھے، ہر دل بنے میں خانہ، ہر آنکھ ہو پیمانہ. رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی اطاعت کا ایک اور واقعہ امیر علیہ سنت کو بہت پرانا ایک بیان تھا. اطاعت کسے کہتے، آڈیو کیسٹ تھا، اس میں حضرت حذیفہ کا واقعہ تھا. یہ مسلم شریف کی حدیث میں حدیث نمبر 1788. وہ غزوہ احزاب کی بات ہے کہ کفار کا لشکر گھیرا کیے ہوئے تھا، تو رسول پاک نے انہیں فرمایا کہ ان کی خبر لے کر آؤ، لیکن چھیڑ چھاڑ نہیں کرنا، تم نے کچھ نہیں کرنا، بس دیکھ کر آ جانا ہے. اچھا، وہ آئے. ابو سفیان ابھی ایمان نہیں لائے تھے، کفار کے لشکر کی طرف سے آیا کرتے تھے. وہ آگ سیک رہے تھے، تو آپ نے دیکھا کہ موقع اچھا ہے تو کمان نکالی، تیر لگایا اور نشانہ. رسول پاک کو حکم یاد آ گیا، کچھ کرنا نہیں، فوراً رک گئے. اللہ اکبر. اچھا، یہاں ایک اور وہ معجزہ مصطفیٰ کا ظہور بھی ہوا. سردی بہت تھی تو حضرت حذیفہ کو آقا نے فرمایا حذیفہ اٹھو، یہ زمین سے لگے ہوئے تو سردی کی وجہ سے ٹھٹر رہے تھے. فرمایا اٹھو. کہتے میں اٹھ گیا. آقا نے فرمایا کہ جاؤ دشمن کی خبر لے کر آؤ. یہ کہتے ہیں میں دشمن کے لشکر کی طرف گیا خبر لینے کے لیے، اللہ کریم نے مجھ سے سردی دور کر دی، تو وہاں سب کی وہ خبر لے کر وہاں پر آئے. اچھا، پھر ان کی ہمت اور بہادری کی بھی اس میں بات ہے کہ وہ لشکر کو احساس ہو گیا کہ کوئی نیا آدمی بیچ میں آ گیا. انہوں نے کہا کہ ہر شخص جو نا اپنے پڑوسی کا ہاتھ پکڑ لے. بڑے بہادر تھے، انہوں نے کسی کا ہاتھ پکڑ لیا، ڈرے نہیں، وہاں سے دوڑے نہیں. اللہ کے حبیب کا حکم ہے دشمن کی خبر لے کر آؤ، ڈرنا کیا ہے. سبحان اللہ. تو اللہ کریم کرم فرمائے. صحابہ کرام علیہم رضوان کی اتباع کے واقعات، اطاعت رسول کے واقعات پڑھیں، یقین مانے ایمان تازہ ہو جاتا ہے اور ایک جذبہ ملتا ہے. ایک سفر کے اندر منزل پر پڑاؤ کہیں ہوتا، ابو داؤد شریف کی حدیث پاک حدیث نمبر 2628، سفر جہاد وغیرہ میں کسی منزل پر وہ اسٹے ہوتا، قیام ہوتا، تو صحابہ کرام ادھر ادھر پھیل جاتے تھے. آقا نے فرمایا یہ متفرق ہونا شیطان کا کام.
صحابہ کرام نے اس کی اس شدت سے پابندی کی کہ جب بھی منزل پر اترتے اس قدر سمٹ جاتے کہ اگر ایک چادر تان لی جائے تو سب کے اوپر آ جائے، سب اس کے نیچے آ جائیں گے۔ اللہ اکبر۔ کروں ہر آن میں تیری اطاعت یا رسول اللہ، کروں ہر آن میں تیری اطاعت یا رسول اللہ، اے مرشد بنا دے نیک سیرت یا رسول اللہ، اے مرشد بنا دے نیک سیرت یا رسول اللہ۔ سبحان اللہ۔ مدنی چینل کے ناظرین، ہم نے آج حضرت کعب بن مالک رضی اللہ عنہ کے نعتیہ اشعار سنے، اس کی وضاحت سنی، اور ضمناً ہم نے سنا کہ صحابہ کرام کس قدر اطاعت مصطفیٰ کا جذبہ رکھتے تھے اور کس قدر اتباع رسول کیا کرتے تھے، کیونکہ ہمیں قرآن کریم کی روشنی سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جو اتباع رسول کرنے والے ہیں وہ اللہ کے محبوب بن جاتے ہیں۔ اللہ پاک نے اپنے محبوب کو یہ شان عطا فرمائی ہے کہ اگر اس کا پسندیدہ بندہ بننا ہے تو اس کے محبوب کو فالو کرنا ہے، اور انشاءاللہ ہم جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کو پڑھیں گے، عمل کریں گے، دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی نصیب ہوگی۔ اللہ پاک ہمیں توفیق عطا فرمائے، آمین، بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جب نعت پڑھو